अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हमेशा अपनी ज़ाती जो वारदात हाय कल्बी है उनके ऊपर अपनी ज़िंदगी प्लान करता हूँ, अपनी राय बनाता हूँ, लेकिन आपसे कभी भी शेयर नहीं किया। आज मैंने शेयर करना है क्योंकि इस वक्त एक मायूसी की फ़िज़ा है, तो मायूसी की फ़िज़ा से निकालना भी तो उन लोगों का फ़र्ज़ बनता है जो कि ओपिनियन लीडर होने के, राय आमा को लेके चलने के दावेदार। 1300 साल पहले लेके चलना चाह रहा हूँ आपको बदर के मैदान के अंदर। बदर की जो जंग है वो बड़ा सिंबॉलिक हैसियत रखती है। उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें तय हुई, जिसके अंदर एक ये भी था कि दुश्मन की जो मिकदार है वो रेशो क्या हो तो उससे भिड़ जाओ, ठीक है। और लेकिन इससे बढ़ के जो बात है वहाँ पे जो कि मैं हमेशा जिसका मुबल्लिग रहा हूँ वो ये है कि जब तक आप अपने पास अपनी जेब में दस्तयाब तमाम वसाइल को नहीं झोंकेंगे और जब आपके घर में अल्लाह के नाम के अलावा कुछ नहीं होगा बचेगा, ठीक है, कि मतलब कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में तो आपका नाम छोड़ के आया हूँ, ठीक है, आपका और अल्लाह का नाम छोड़ के आया हूँ, बाकी सब कुछ मैंने इस मार्के में झोंक दिया। ये भी किसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा था, ठीक है। तो जब तक आप अपने तमाम वसाइल नहीं झोंकेंगे और वसाइल झोंकने के बाद फिर उससे मदद के तलबगार होंगे, और मदद के तलबगार होने के लिए अपनी आजिज़ी और इनकसारी का इजहार करेंगे, अपनी आजिज़ी और इनकसारी के साथ उसके सामने सरेंडर करेंगे, तो फिर कामयाबी जो है वो कदम चूमेंगी, फिर अल्लाह की नुसरत उतरेगी। उससे पहले अल्लाह तबारक व ताला तो फिर ये फरमाते हैं ना कि अच्छा तूने फिर वसाइल पे भरोसा कर रखा है ना, तूने गिनती पे भरोसा किया हुआ है, तो फिर गिनो अपनी गिनती बैठ के, तब तक मदद नहीं उतरती। ये आप चीज़ जो है वो अपनी ज़ाती ज़िंदगी के अंदर भी मैंने ये आजमा के देखा है कि जब तक आप अपने सारे दस्तयाब वसाइल झोंकने के बाद फिर आजिज़ी और इनकसारी के साथ उससे मदद के तलबगार होते हैं और ये कहते हैं कि जी मेरी इतनी औकात थी, ये मैंने कर दिया है, ठीक है, अब आप इसके अंदर बरकत फरमा दीजिए, इसको बढ़ावा फरमा दीजिए, इसको मुअस्सर फरमा दीजिए, इसको अफेक्टिव फरमा दीजिए, ठीक है, मेरी तरफ ज़रा बिनाइन हो जाइए, आहा, ठीक है। तो फिर वो जो हैं वो अपना इसके अंदर हिस्सा डालते हैं और उसको बरकतें देते हैं, अता करते हैं, और फिर दुनिया की तारीख भरी पड़ी। एक तो बात ये मद्देनज़र रखिएगा। दूसरी बात ये है कि जब तक जो है वो तारिक बिन ज़ियाद जो हैं उसने कश्तियाँ नहीं जलाईं और अपनी टीम को ये नहीं बताया कि वापसी का रास्ता कोई नहीं है, ठीक है, उस वक़्त तक मेरा मतलब है कि किसी को फ़तह का यकीन ही नहीं था जब वो उस साहिल पे उतरे थे, बेसरो सामान अरब, ठीक है, और शायद उनके जिस्म ढांकने के लिए उस वक्त के मुरव्वजा तरीक़ के मुताबिक शायद मुकम्मल कपड़े भी ना हो, ठीक है, तो लेकिन जब उन्होंने किश्तियाँ जला डालीं और वापसी का रास्ता बंद कर दिया, और इसको आप अपनी अमली ज़िंदगी पे भी उठा के देख लें कि वो लोग जिनके पास मतलब हम्बल बैकग्राउंड के लोग जो हैं वो दुनिया में राइज़ इसलिए करते हैं दुनियावी तौर पे कि उन्हें पता होता है कि गांव वापस जाने का रास्ता बंद है, गांव गया तो बढ़िया जुतियाँ पड़ेंगी, तो फिर वो ज़्यादा जीदार हो के ज़्यादा बहादुरी के साथ ज़्यादा मेहनत के साथ काम करता है। इसीलिए हम देखते हैं कि जो बड़े शहर होते हैं वहाँ पे आके छोटे शहरों से आके बसने वाले लोग बड़ा परफॉर्म करते हैं। इसी तरह जिस तरह के छोटे ममालिक से जाके बड़े ममालिक में बसने वाले लोग जो हैं वो वहाँ के जो पहले से रहने वाले लोग होते हैं उनकी निस्बत ज़्यादा परफॉर्म करते हैं और ज़्यादा अहम जो हैं पोजीशनें कैप्चर कर पाते हैं। ये सारी मैंने इसलिए तमहीद बांधी कि इस वक्त जो है वो पाकिस्तान के अंदर लोग अपनी आंखों के सामने उसे मतलब अपने हाथ से निकलता हुआ देख रहे हैं,
ٹھیک ہے، اور اس کے حوالے سے وہ بہت پریشان ہیں، لیکن کر وہ کچھ نہیں سکتے، کیونکہ انگریزی کا ایک محاورہ ہے کہ کتے سے ڈر نہیں لگتا، لیکن اگر کتے کے ساتھ بندوق والا کھڑا ہو تو اس سے بہت ڈر لگتا ہے، اور اس کو آپ ہرا نہیں سکتے۔ تو کسی صاحب نے پوچھا کہ جناب جو ہے عمران خان جیت کیوں جاتا ہے، تو میں نے آگے سے یہ انگریزی کا محاورہ پیش کرنے کی جسارت کر لی، کیونکہ مجھے بھی کسی نے بھجوایا تھا اسی نقطہ نظر سے۔ اس وقت جو ہے وہ پاکستان کے قومی معاملات جو ہیں، خاص طور پہ نیا جو 21ویں صدی کا جو محاورہ ہے کہ یہ جو قومی معاملات ہیں یہ معاشی معاملات سے جڑے ہوتے ہیں، اور چونکہ معیشت جو ہے وہ پگھلائی جا رہی ہے، پگھلتی جا رہی ہے ڈیسیژن کر کے۔ ایک اور واقعہ میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں۔ پاکستان کے اندر دو بہت بڑے بڑے بزنس ٹائکون ہیں، نام لے لیتے ہیں، لیکسن گروپ والے لاکھانی صاحب ہیں، اور دوسرے جو ہیں وہ پی سی جو ہے پرل کانٹیننٹل والے جو ہیں وہ ہاشوانی صاحب ہیں۔ دونوں ایک طبقہ فکر سے تعلق رکھتے ہیں، آغا خانی، اور ان دونوں کی آپس میں کنٹروورسی ہو گئی۔ یہ جو پرنسٹن کراچی پریس کلب کے سامنے جو ٹاور ہے، پرنسٹن ٹاور کہتے ہیں اس کو، کون سا ہے وہ، لاکھانی صاحب نے ایک دور کے اندر کھڑا کر دیا تھا کہ میں اس کے مقابلے کے اندر ہوٹلوں کی چین قائم کروں گا، تو وہ بڑا پھر کانفلکٹ ہوا، اور اتنا بڑا کانفلکٹ ہوا پھر آغا خان صاحب، پرنس کریم آغا خان صاحب کو مداخلت کرنا پڑی، اور انہوں نے دونوں فریقین کی صلح کروائی، اور وہ دونوں فریقین کم از کم ان کی ہی سنتے تھے، ٹھیک ہے۔ تو اب کچھ اسلام آباد کی فضائیں جو ہیں وہ سرسرا رہی ہیں، اور ہوائیں کچھ بتا رہی ہیں کہ لندن سے آگے کسی نے نکے اور ابے کی صلح کروائی ہے۔ کس نے کروائی ہے، اور لندن میں کون ہوتے ہیں اور کون مقیم ہے؟ میری اس بات کے اوپر شاید بہت ساری جگہوں پہ بہت ساری آگ لگے، لیکن میری باتوں سے اکثر اس جگہ پہ آگ لگتی رہتی ہے، تو اس لیے مجھے کوئی زیادہ پرواہ نہیں ہے۔ لیکن صلح کروائی ہے، جس طرح کہ ہاشوانی صاحب کی اور لاکھانی صاحب کی صلح کروائی گئی تھی۔ ایک مطلب کہ ظاہر ہے پرنس کریم آغا خان کے بزنس امپائر تو اپنی جگہ کے اوپر، لیکن جو وہ مذہبی حوالے سے وہ محترم ہیں اپنے ماننے والوں کے لیے بھی، اور ہم اس لیے ان کا احترام کرتے ہیں کہ وہ اپنے ماننے والوں کے لیے محترم ہیں، تو ان کا احترام کیا جانا چاہیے۔ تو وہ جو ہیں انہیں جس طرح آ کے صلح کروائی تھی، بس اسی پیمانے کو مد نظر رکھیے کہ یہ لندن میں کون ہوتا ہے ویسے، ایس پہ غور کیجئے گا۔ میں صرف آپ کو فکر کی دعوت دینے کے لیے آتا ہوں، میں آپ کو کوئی نتیجہ اخذ کر کے دینے کے لیے نہیں آتا۔ آپ کس نتیجے پہ پہنچ جائیں گے تو مجھے بہت خوشی ہوگی، نہیں بھی پہنچیں گے تو اس بات کی خوشی ہوگی کہ آپ نے کم از کم سوچنے کی زحمت گوارا کی، کیونکہ جب آپ سوچتے ہیں تو سوچنے کے لیے آپ اس کے بنیادی علم کی طرف موو کرتے ہیں، اور جب آپ بنیادی علم کی طرف موو کرتے ہیں تو اس پھرولا پھرولی کے اندر آپ اور بھی بہت ساری چیزیں پڑھ لیتے ہیں، اور آپ کے دماغ کے ڈیٹا بیس کے اندر وہ چیزیں محفوظ ہو جاتی ہیں جو فیوچر کے اندر آپ کی سوچ کو درست سمت دینے کے اندر مہمد و معاون ثابت ہوتی ہیں۔ تھوڑے کو بہت سمجھیے گا، خط کو تار سمجھیے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ میں پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے، اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔